अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे नाजरीन, आप सभी का इस्तकबाल है, आप सभी का खैर मकदम है इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम फिर एक नए अज़बाक के साथ, एक नए सबक के साथ आप लोगों के दरमियान हाजिर हुए हैं। जैसा कि आपको पता है कि अभी फ़िलहाल क्लास जो चल रहा है वो नूरानी कायदा का क्लास चल रहा है। पिछले वाले सबक में हमने खड़ा ज़बर और हुरूफ़ मद्दा के बारे में भी पढ़ाया था। आज हम पढ़ने वाले हैं खड़ी ज़ेर को, यानी खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। आपके दरमियान हमने किताब को हासिल कर दिया है। चूँकि किताब ना होने की वजह से दुश्वारी पेश आ रही थी, जिसकी वजह से हमने पूरी कोशिश करके किताब को सामने रख कर पढ़ाने की प्रयास कोशिश की है, ताकि जितने भी बच्चे हैं उसको आसानी के साथ देख भी सकें और उसको पढ़ भी सकें। तो चलिए आज का सबक हम शुरू करते हैं। देखते हैं क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले ऊपर में हेडिंग में लिखा हुआ खड़ी ज़ेर। खड़ी ज़ेर के बारे में बताया, खड़ी ज़ेर बराबर है या मद्दा के, जैसे कि बा खड़ी ज़ेर बी बराबर है बा या ज़ेर बी के। यानी हुरूफ मद्दा के अंदर जिस तरह से आप पढ़े थे हमजा या ज़ेर ई, बा या ज़ेर बी, जिस तरह से आप इसको खींच कर पढ़े थे, इसी तरह से खड़ी ज़ेर को भी खींच कर पढ़ा जाएगा। ठीक है ना। उसी को यहाँ पर कहा कि खड़ी ज़ेर बराबर है या मद्दा के, जैसे बा खड़ी ज़ेर बी बराबर है बा या ज़ेर बी के। तो चलिए आगे फिर पढ़ते हैं। हमजा खड़ी ज़ेर ई, बा खड़ी ज़ेर बी, ता खड़ी ज़ेर ती, सा खड़ी ज़ेर सी, जीम खड़ी ज़ेर जी, हा खड़ी ज़ेर ही, खा खड़ी ज़ेर की, दाल खड़ी ज़ेर दी, राल खड़ी ज़ेर दी, रा खड़ी ज़ेर री, जा खड़ी ज़ेर जी, सीन खड़ी ज़ेर सी, शीन खड़ी ज़ेर शी, साद खड़ी ज़ेर सी, ज़ाद खड़ी ज़ेर जी, ता खड़ी ज़ेर ती, जा खड़ी ज़ेर जी, आइन खड़ी ज़ेर ई, गैन खड़ी ज़ेर गी, फा खड़ी ज़ेर फी, काफ खड़ी ज़ेर की, काफ खड़ी ज़ेर की, लाम खड़ी ज़ेर ली, मीम खड़ी ज़ेर मी, नून खड़ी ज़ेर नी, वाव खड़ी ज़ेर वी, हा खड़ी ज़ेर ही, हमजा खड़ी ज़ेर ई, या खड़ी ज़ेर ई, या खड़ी ज़ेर ई। इसको कैसे पढ़ा जाएगा? तो देखिए, शुरू में खड़ी ज़ेर दिया तो चूंकि इसको खींच कर पढ़ा जाएगा। फिर उसके बाद खड़ा ज़बर है तो खड़ा ज़बर भी खींच कर पढ़ा जाता है। उसके बाद फा के ऊपर क्या है? फा के नीचे ज़ेर है। तो इस ज़ेर को आपने हरकत के बहस में पढ़ा था कि ज़ेर को कैसे पढ़ा जाता है। ज़ेर को जल्दी पढ़ा जाता है तो शुरू के दो हर्फ जो है उसको हम खींच कर पढ़ेंगे, और आखिर वाले यानी फा जो है उसको हम कैसे पढ़ेंगे? जल्दी पढ़ेंगे, हरकत के होने की वजह से। चलिए पढ़ते हैं। हमजा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, फा ज़ेर फी, इलाफी, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही। देखिए यहाँ पर देखिए शुरू के अंदर हरकत ज़ेर को दे दिया, फिर उसके बाद खड़ी ज़ेर को दे दिया। तो जिन बच्चों को हरकत की पहचान अच्छी तरह से अगर नहीं हुई होगी तो वो यहाँ पर गलती कर बैठेंगे, इसी वजह से कि हा खड़ी ज़ेर ही को तो खींचबे करेंगे, उसके साथ साथ वो क्या कर देंगे? बा को भी वो खींच देंगे, जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा? ये गलत हो जाएगा। इसलिए सबसे पहले ज़रूरी है कि जो माक़बल में जो असबाक आपको पढ़ाया गया है हरकत के बारे में, उसको भी ज़हन नशी कर ले, उसको भी ज़हन में बैठा ले, उसके बाद फिर इसको भी पढ़ें, ताकि हरकत और हुरूफ मद्दा जब आपके ज़हन में अच्छी तरह से बैठ जाएंगे तो फिर ये सारी चीज़ें पढ़ना आपके लिए आसान हो जाएगा। चलिए उसके बाद आगे देखते हैं। इबादिही, आइन ज़ेर ई, बा अलिफ ज़बर बा, दाल ज़ेर दी, हा खड़ी ज़ेर ही, इबादिही, रुसुलिही, रा पेश रु, सीन पेश सु, लाम ज़ेर ली, हा खड़ी ज़ेर ही, रुसुलिही। देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ भी गलती कर बैठते हैं, रुसुलिही सबको खींच देते हैं, हा खड़ी ज़ेर ही की मुनासबत से पूरे को खींच देते हैं, पहचान बेहतरीन तरह से हरकत की न होने की वजह से। तो मैं बार बार आपको यही चीज़ मैं कह रहा हूँ कि सबसे पहले हरकत की पहचान कर लें। चूँकि हमने बहुत सारे बच्चों को पढ़ते हुए बहुत सारे बच्चों को पढ़ाया भी है, वो उनको कितनों बताने के बाद भी वो भूल जाते हैं, पहचान अच्छी तरह से न होने की वजह से वो बार बार गलती कर बैठते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि पहले हरकत को
بھی ذہن نشی کر لیں، حروف مدہ کو ذہن نشی کر لیں، حروف مدہ کو اچھی طرح سے یاد کر لیں، اس کے بعد پھر ہم کھڑی زیر کو اور کھڑا زبر کو پڑھیں گے تو آسانی سے سب کے درمیان ہم ممتاز کر سکیں گے۔ چلیے آگے دیکھتے ہیں، نوری ہی، نون واو پیش نو، را زیر ری، ہا کھڑی زیر ہی، نوری ہی، واو زبر و، قافیہ زیر قی، لام زیر لی، ہا کھڑی زیر ہی، وقیلی ہی، ہا کھڑا زبر ہا، ذال زیر زی، ہا کھڑی زیر ہی، ہاذی ہی، بکلماتی ہی، با زیر بی، کاف زبر کا، لام زیر لی، میم کھڑا زبر ما، تا زیر تی، ہا کھڑی زیر ہی، بکلماتی ہی، بی آیاتی ہی، با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، یا کھڑا زبر یا، تا زیر تی، ہا کھڑی زیر ہی، بی آیاتی ہی، بی کتابی ہی، با زیر بی، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی کتابی ہی، بی امینی ہی، با زیر بی، یا زبر یا، میم یا زیر می، نون زیر نی، ہا کھڑی زیر ہی، بی امینی ہی، فی ہی، فا یا زیر فی، ہا کھڑی زیر ہی، فی ہی۔ یہ رہا آج کا سبق کھڑی زیر۔ اس کے بعد پھر ہم اگلے والے سبق دیکھتے ہیں الٹا پیش کو۔ تو چلیے دیکھتے ہیں الٹا پیش میں کیا لکھا ہوا ہے۔ الٹا پیش برابر ہے واو مدہ کے، جیسے با الٹا پیش بو برابر ہے با واو پیش بو کے، جیسے کہ با الٹا پیش بو برابر ہے با واو پیش بو کے، یعنی یہ کہا گیا کہ واو مدہ کے برابر ہوتا ہے الٹا پیش، کھڑا زبر برابر ہوتا ہے کس کے، الف مدہ کے، یا کھڑی زیر برابر ہوتی ہے یا مدہ کے، الٹا پیش برابر ہوتا ہے واو مدہ کے۔ تو جس طرح سے واو مدہ کو کھینچ کر پڑھا جاتا ہے اسی طرح سے الٹا پیش کو بھی کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ چلیے پڑھتے ہیں، حمزہ الٹا پیش او، با الٹا پیش بو، تا الٹا پیش تو، سا الٹا پیش سو، جیم الٹا پیش جو، ہا الٹا پیش ہو، کھا الٹا پیش کھو، دال الٹا پیش دو، رال الٹا پیش زو، را الٹا پیش رو، زا الٹا پیش زو، سین الٹا پیش سو۔ اسی طرح سے ہم یا الٹا پیش یو تک تمام حروف کو کھینچ کھینچ کر پڑھیں گے، مشق کریں گے تو ہمارا زبان بھی فریش ہو جائے گا۔ اس کے بعد آگے چلے دیکھتے ہیں، مشق میں دیا گیا ہے لہو، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، لہو، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، لہو، دال الف زبر دا، واو الٹا پیش او، دال زبر دا، داؤدا، را زبر را، سین واو پیش سو، لام پیش لو، ہا الٹا پیش ہو، رسولہ، آیاتہ، حمزہ کھڑا زبر آ، یا الف زبر یا، تا پیش تو، ہا الٹا پیش ہو، آیاتہ، جنودہ، جیم پیش جو، نون واو پیش نو، دال پیش دو، ہا الٹا پیش ہو، جنودہ، تلاوتہ، تا زیر تی، لام الف زبر لا، واو زبر و، تا پیش تو، ہا الٹا پیش ہو، تلاوتہ، ورثہ، واو زبر و، را زیر ری، تا زبر تا، ہا الٹا پیش ہو، ورثہ، موازینہ، میم زبر ما، واو الف زبر وا، زایا زیر زی، نون پیش نو، ہا الٹا پیش ہو، موازینہ، جعلہ، جیم زبر جا، عین زبر آ، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، جعلہ، ماؤریا، میم الف زبر ما، واو الٹا پیش او، را زیر ری، یا زبر یا، ماؤریا، غاؤون، غین الف زبر غا، واو الٹا پیش او، نون زبر نا، غاؤون، قرینہ، قاف زبر قا، را یا زیر ری، نون پیش نو، ہا الٹا پیش ہو، قرینہ۔ چلیے یہ رہا آج کا سبق کھڑی زیر اور الٹا پیش۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔
چلیے پھر اس سے آگے پھر ہم حروف لین کو پڑھیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو پر. اسی پر ہم آج کا سبق اختتام کرتے ہیں. خدا حافظ.